टॉक के मुआज़िज़ सामीन को अलीज़ा कमल का सलाम। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, जहाँ रहें खुश रहें। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। शुरू करते हैं आज की कहानी। सुबह का वक्त था जब सूरज की पहली किरणें धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रही थी। वादी में बिखरी हुई नरम धुंध आहिस्ता आहिस्ता सूरज की गर्मी से तहलील हो रही थी। गांव की मटियाली पगडंडियां रात की बारिश के बाद निखर चुकी थीं और हवा में मट्टी और भीगी घास की मिली जुली खुशबू थी। गांव के छोटे से बाजार के किनारे एक पुरानी दुकान की खिड़कियां हल्के नीले रंग के पर्दों से ढकी हुई थी। दुकान के बाहर कपड़ों की रंगीन धारियां हवा में झूल रही थीं, जैसे किसी गैर मरई साज के साथ सरगोशी कर रही हूं। ये रंगरेजा की दुकान थी, जहां रंगों की जिंदगी सांस लेती थी। दुकान के अंदर मध्यम रोशनी में रंगरेजा एक बड़े मिट्टी के बर्तन के गिर्द झुका हुआ था, जिसमें गहरा सुर्ख रंग घुल रहा था। बर्तन के अंदर रंगीन कपड़ा बार बार घुमाया जा रहा था और रंगरेजा के हाथों की जुम्बिश में एक अजीब सी रवानी थी, जैसे वो ना सिर्फ कपड़े को बल्कि जिंदगी को भी रंग रहा हो। दुकान की दीवारें धुंधले पीले और नीले रंगों में लिपटी हुई थी और एक तरफ लकड़ी की अलमारी में मुख्तलिफ रंगों के डब्बे तरतीब से रखे हुए थे। हर डब्बा एक अलग कहानी लिए हुए था। हर रंग अपनी गहराई और राज छुपाए बैठा था। बाहर दरख्तों की शाखों पर परिंदे चहचहा रहे थे और कभी कभार कोई हवा का झोंका दुकान के पर्दों को हल्का सा उठा देता था, जो कि एक निहायत खूबसूरत मंजर पेश कर रहा था। रंगरेजा ने कपड़े को बर्तन से निकाल कर नरमी से निचोड़ा और उसे दुकान के बाहर बंधी रस्सी पर टांग दिया। सुर्ख रंग का कपड़ा हवा में हल्की हल्की जुम्बिश से लहरा रहा था, जैसे किसी ख्वाब की कैद में हो। रंगरेजा की नजरें उस कपड़े पर टिकी रहीं और उसके चेहरे पर गहरी सोच की झलक नजर आई। ये सुर्ख रंग भी अजीब है, वो दिल ही दिल में बोला। ये सिर्फ कपड़ों का रंग नहीं, बल्कि ये इंसान के अंदर के जज्बात, मोहब्बत, गुस्से और कभी कभी तकलीफ की नुमाइंदगी करता। उसी लम्हे दुकान की घंटी हल्की सी बजी। रंगरेजा ने मुड़कर देखा तो दरवाजे के दहाने पर महताब खड़ी थी। वो हमेशा की तरह अपने सफेद दुपट्टे को सर पर सलीके से रखे हुए थे और उसकी आंखों में वही पुरानी गहरी उदासी थी, जिसे वो छुपाने की नाकाम कोशिश करते थे। अस्सलाम वालेकुम रंगरेजा भाई, महताब ने धीमे लहजे में सलाम किया। वालेकुम सलाम महताब बेटी, आज तो तुम काफी जल्दी आ गई हो, रंगरेजा ने मुस्कुराते हुए कहा। हालांकि वो महताब की आंखों में छुपे हुए सवालात को देख चुका था। महताब ने एक पल के लिए खामोशी इख्तियार की और फिर आहिस्ता से आगे बढ़ते हुए बोली, आज कुछ खास रंग चाहिए जो मेरे दिल की हालत को जाहिर कर सके। रंगरेजा ने गौर से महताब की तरफ देखा। क्या तुम्हारे दिल की हालत को कोई रंग सच में बयान कर सकता है? महताब की आंखों में थोड़ी देर के लिए हैरानी आई, फिर वो आहिस्ता से बोली, शायद नहीं, लेकिन फिर भी मैं चाहती हूं कि कोई रंग हो जो मेरे जज्बात को छुपाए नहीं, बल्कि उन्हें जाहिर करे। रंगरेजा ने एक लम्हे के लिए सोचा, फिर दुकान के पीछे की तरफ बढ़ा, जहां मुख्तलिफ रंगों के बर्तन तरतीब से रखे हुए थे। उसने एक पुराना धुंधला सा नीला बर्तन उठाया, जिस पर वक्त की गर्द जम चुकी थी। ये देखो, रंगरेजा ने बर्तन की तरफ इशारा करते हुए कहा। यह रंग कुछ खास है, ये हर किसी को नहीं दिया जाता। ये वो रंग है जो दिल की खामोशी और उदासी को जाहिर करता है। ये जिंदगी के उन लम्हों का रंग है जो खामोशी से गुजर जाते हैं, लेकिन उनके असरात कभी मिटते नहीं। महताब ने बर्तन की तरफ देखा और हल्की सी मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आ गई, जैसे वो उस रंग को समझ रही हो। यही तो मैं चाहती हूँ, महताब ने आहिस्ता से कहा। एक ऐसा रंग जो मेरी अंदर की खामोशियों और अनकही बातों को बयान करे। रंगरेजा ने बर्तन खोला और नीले रंग की एक छोटी सी बूंद कपड़े पर डाली। वो बूंद कपड़े पर फैलती चली गई, जैसे किसी खामोश दर्द की कहानी सुनाने लगी हो। महताब नीले रंग की उस बूंद को घूरती रही, जैसे वो उसमें अपनी सारी जिंदगी की दास्तान तलाश कर रही हो। रंगरेजा ने खामोशी से कपड़े को रंग में डुबो दिया और आहिस्ता आहिस्ता कपड़ा रंगने लगा,
اس دوران دکان میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی، جیسے فضا بھی مہتاب کے دل کی کیفیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ رنگریزا بھائی، مہتاب نے اچانک دھیرے سے کہا، کیا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی رنگ کو چاہتے ہیں لیکن وہ ہمیں مل نہیں پاتا؟ رنگریزا ایک لمحے کو رکا، پھر کپڑے کو نچوڑتے ہوئے بولا، ہاں، کبھی کبھی ہم کسی خاص رنگ کی تلاش میں زندگی بھر بھٹکتے رہتے ہیں، لیکن وہ رنگ ہمیں نہیں ملتا، یا پھر شاید وہ ہمارے پاس ہوتا ہے لیکن ہم اسے پہچان نہیں پاتے۔ مہتاب کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ مجھے لگتا ہے میں بھی کسی ایسے ہی رنگ کی تلاش میں ہوں جو نہ مل سکا اور شاید کبھی ملے گا بھی نہیں۔ رنگریزا نے کپڑا رسی پر ٹانگتے ہوئے مہتاب کی طرف دیکھا۔ زندگی میں رنگ تو ہوتے ہی ہیں، لیکن ہر رنگ کا اپنا وقت ہوتا ہے۔ جو رنگ تمہیں آج نہیں ملا وہ کل شاید تمہارے سامنے ہو۔ مہتاب نے گہری سانس لی اور دکان کی کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں پرندے درختوں پر چہچہا رہے تھے اور دھوپ کی نرم کرنیں زمین پر سنہری رنگ بکھیر رہی تھی۔ لیکن کیا ہوا اگر وہ رنگ کبھی نہ ملے؟ مہتاب نے مدھم آواز میں کہا۔ رنگریزا نے تھوڑا قریب آ کر نرمی سے جواب دیا، اگر کوئی رنگ ہمیں نہ ملے تو شاید وہ رنگ ہماری قسمت میں نہیں تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ زندگی رنگین نہیں۔ ہر دن، ہر لمحہ ہم نئے رنگ پاتے ہیں اور یہی رنگ ہماری زندگی کو معنی دیتے ہیں۔ اسی لمحے دکان کے دروازے پر ایک اور دستک ہوئی۔ دونوں نے مڑ کر دیکھا تو گلزار دروازے پر کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بڑی سی تصویر تھی جسے اس نے بڑی احتیاط سے تھاما ہوا تھا۔ گلزار نے مہتاب اور رنگریزا کی طرف دیکھا اور خاموشی سے دکان کے اندر داخل ہو گیا۔ آج تم یہاں؟ رنگریزا نے تھوڑا حیران ہو کر پوچھا۔ گلزار نے دھیرے سے سر ہلایا اور تصویر کو دکان کے کونے میں رکھ دیا۔ یہ تم دونوں کے لیے ہے، گلزار نے مدھم لہجے میں کہا۔ مہتاب اور رنگریزا نے ایک دوسرے کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ رنگریزا نے آگے بڑھ کر تصویر کو کھولا۔ تصویر میں ایک منظر تھا جہاں نیلے آسمان کے نیچے ایک گہری خاموشی تھی اور درمیان میں ایک عورت کھڑی تھی جس کی آنکھوں میں نہ ختم ہونے والا انتظار جھلک رہا تھا۔ اس عورت کے ارد گرد ہر چیز دھندلی تھی سوائے اس کے دل کی کیفیت کے، جو پورے منظر میں نمایاں ہو رہی تھی۔ مہتاب نے تصویر کو بغور دیکھا اور پھر گلزار کی طرف پلٹی۔ یہ تو میری کہانی ہے گلزار۔ گلزار نے خاموشی سے سر جھکا لیا۔ یہ تمہارے دل کا وہ رنگ ہے جو تمہاری آنکھوں میں ہمیشہ چھپا رہتا ہے۔ میں نے صرف اسے اپنی تصویر میں قید کرنے کی کوشش کی ہے۔ مہتاب کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تم نے وہ رنگ دکھا دیا جو میں خود بھی نہیں دیکھ پا رہی تھی۔ مہتاب نے نم آنکھوں کے ساتھ مسکرا کر گلزار کی طرف دیکھا۔ شکریہ گلزار، تم نے میرے اندر کے رنگ کو میری آنکھوں کے سامنے لا دیا۔ گلزار نے دھیرے سے جواب دیا۔ رنگ تو ہر کسی کے اندر ہوتے ہیں مہتاب، بس کسی کو انہیں باہر لانے کا ہنر آنا چاہیے۔ مہتاب کی آنکھوں میں جلتے آنسوؤں نے ایک پل کے لیے ماحول کو مکمل خاموشی میں ڈبو دیا۔ وہ تصویر کی طرف دوبارہ دیکھنے لگے، جیسے اپنی روح کے کسی گہرے راز کو پھر سے کھنگال رہی ہو۔ گلزار نے ایک لمحے کے لیے پلکیں جھپکائیں اور پھر جلد